वालेकुम रहमतुल्लाह। सवाल है हैंड प्रैक्टिस। जो ये हरकत करता है बेहुदा और बद अखलाकी पर मबनी हरकत है। नंबर 1। नंबर 2 ये कि अपने हाथों अपने आप को हलाकत में भी मुब्तला करना है, और खुद को हलाकत में डालना कौन सा काम है? हराम का काम है। तो ऐसा कोई काम नहीं करना कि जिससे बंदा अपने हाथों अपने लिए कब्र खोदना शुरू कर दे। तो हैंड प्रैक्टिस अपने हाथों से अपने लिए कब्र खोदना है। तो ये अखलाकी तौर पर भी एक बुरी चीज है और दीनी तौर पर भी एक बुरा काम है कि अपनी सेहत और कुव्वत और तवानाई को जाया नहीं करना, बल्कि इसका बेहतर इस्तेमाल करना है, ताकि हमारी दुनिया आखिरत के लिए ये चीज बेहतर बन जाए और उम्मत के लिए भी बेहतर हो, यानी शादी है, औलाद है वगैरह। तो ये काम हराम का काम है और ऐसे काम से तौबा ताइब हो। अब इसके इलाज के लिए क्या करे? नबी अलैहिस्सलाम ने इलाज भी बताया। फरमाया, या माशर शबाब, ए नौजवानों की जमात, मन इस्तता मिनकुमुल बात फल्यतज़व्वज, जिसे शादी के मामलात की ताकत है वो उसको चाहिए कि वो शादी कर ले। तो ये इसका हल है। हैंड प्रैक्टिस का इलाज शादी करना है। अब बंदा किसी वजह से ये मामला शादी का नहीं कर सकता, तो प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने इस पर बताया कि फिर रोजा रखा जाए। रोजा बंदे की शहवत को तोड़ देता है। रोजा बंदे की शहवत को तोड़ देता है। तो ये रोजा रखना भी हैंड प्रैक्टिस का इलाज है। हैंड प्रैक्टिस का एक और तीसरा इलाज बनता है, वो ये है कि हम गंदा देखना यानी बुरी चीजें देखना और बुरे दोस्तों की मजलिस और महफिल और बुरा सुनना छोड़ दें। आंखों से गंदा देखना ये है कि बंदा गली मोहल्ले में औरतों को तके, तो ये छोड़ दे। कुरान मजीद ने फरमाया, कुल लिल मोमिनीन यगुद्दू मिन अब्सारिहिम, मोमिनो अपनी नजरें झुका लो। और मोमिनात को भी यही कहा कि वकुल लिल मोमिनात यगुद्दन मिन अब्सारिहिन्ना, कि मोमिनात यानी खवातीन तुम भी अपनी नजरें झुका लो। तो ये भी हैंड प्रैक्टिस का इलाज है कि जब बंदा गंदा देखना छोड़ दे। और हैंड प्रैक्टिस या इस तरह की दीगर बुरी बीमारियों का इलाज ये भी है कि बंदा बुरे दोस्तों की महफिल और मजलिस छोड़ दे। हैंड प्रैक्टिस का इलाज ये भी है कि आप अच्छे लोगों की सोबत इख्तियार करें। अगर आप इत्र और परफ्यूम की दुकान पर जाकर बैठेंगे तो क्या होगा? आप परफ्यूम और इत्र न भी लगाएं तो आपसे अच्छी स्मेल जरूर आएगी। और अगर आप किसी ऐसी जगह पर जाएं जहां पर धुआं है और आग जल रही है, तो अगर आपके कपड़ों पर अंगारा या चिंगारी न भी आए तो आपसे धुएं की स्मेल जरूर आएगी। तो गंदी महफिल, गंदे दोस्तों को छोड़ दिया जाए। ये भी हैंड प्रैक्टिस का इलाज है। हैंड प्रैक्टिस का इलाज नमाज भी है कि इन्ना सलात तनहा अनिल फाहशाई वल मुनकर, अपने आप को 5 वक़्त की नमाज का पाबंद बनाया जाए। 5 वक़्त की नमाज का पाबंद बनाया जाए। तो ये नमाज भी बंदे को बेहयाई और बुराई के कामों से रोकेगी। अब हैंड प्रैक्टिस जो है वो मुनकर काम है, बुरा काम है। तो जब हम नमाज की पाबंदी करेंगे, खासकर 5 वक़्त की नमाज, हैंड प्रैक्टिस की आदत छूट जाएगी। क्योंकि नमाज के लिए कपड़ों का साफ होना जरूरी है। नमाज के लिए हदस से अकबर से और हदस से असगर से साफ होना ये भी फर्ज है। यानी बंदा अपने आप को साफ रखेगा, जनाबत में नहीं रहेगा। बंदा बावुजू रहेगा, बेवुजू भी नहीं रहेगा। तो नमाज पढ़ने की आदत से क्या होगा कि कपड़े भी साफ होंगे और बंदे का जिस्म भी साफ होगा। बंदा जनाबत में भी नहीं होगा, बंदा पलीदगी में भी नहीं होगा। इसी तरह फिर इस फर्ज नमाज के बाद ज्यादा से ज्यादा नफल नमाज की बंदा आदत बनाए, नफल नमाज पढ़ने की। तो जितनी ज्यादा नफल नमाज पढ़ेगा उतनी देर वो पाक साफ रहेगा। नफल नमाज में इशराक की नमाज है, अवाबीन की नमाज है, 2 रकत है, 4 रकत है, 6 रकत नमाज है। इसी तरह तहज्जुद की नमाज है। तो इससे भी बंदा ज्यादा से ज्यादा पाक और सुथरा और साफ रहेगा। और इसी तरह
بندے کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ درود کا اہتمام کرے، درود پاک کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ اکبر، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پر اپنی 10 رحمتیں کرتا ہے۔ تو جب بندے پر زیادہ سے زیادہ اللہ کی رحمت ہوگی تو نتیجہ یہ ہے کہ بندہ بد اخلاقی کے کام، شیطانی کام، برے کام، ان کاموں سے اپنے آپ کو بچا پائے گا۔ مزید یہ کہ جمعے کا دن آتا ہے، ہفتے میں ایک دن جمعے کا دن ہوتا ہے، تو ایسے شخص کو چاہیے جو کسی بری عادت میں ملوث ہے، جیسے ہینڈ پریکٹس، بری گندی بد اخلاقی پر مبنی حرکت ہے، خود کو اپنے ہاتھوں اپنی قبر کھودنے والا معاملہ ہے، تو جمعے میں ہر جمعے کے دن وہ سورہ کہف کی تلاوت کرنا اس طریقے پر پڑھے کہ گویا اس نے اپنے اوپر فرض کر لی ہے۔ کچھ بھی ہو جائے سورہ کہف کی تلاوت ضرور کرنی ہے۔ اگر میں یہ پکا ارادہ کر لیتا ہوں تو سورہ کہف پڑھنے پر کیا ہوگا؟ اگر آج جمعہ ہے اور میں سورہ کہف پڑھتا ہوں، آئندہ جمعے تک مجھ پر اللہ کی رحمت کا نور رہے گا۔ تو جب رب کی رحمت کا نور رہے گا تو ظاہری بات ہے کہ بندہ جو شیطانی اثرات ہیں یا جو شیطان کے سگنلز ہیں ان سے بھی بندہ اپنے آپ کو محفوظ کر پائے گا۔ تو یہ کچھ ایسے کام ہیں کہ ان سے جو ہے وہ آدمی ہینڈ پریکٹس اور برے کاموں کی عادت سے بچ جاتا ہے۔ مزید اس میں ایڈ کر لیں کہ آپ روزانہ 70 یا 100 بار یا روزانہ صبح شام 100 بار استغفر اللہ کا ورد کریں، اس سے بھی ہینڈ پریکٹس کی عادت دور ہو جائے گی۔ مزید بھی ایک آخری بات سن لیں کہ آپ صبح اور شام لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کا ورد کریں، تو اس سے بھی آپ اس بری عادت سے اپنے آپ کو بچا پائیں گے اور محفوظ ہو جائیں گے۔ اور ایک اور آخری بات بھی سن لیں، جب آپ خاص کر نماز پڑھیں، ویسے نماز کے علاوہ بھی یہ اہتمام کر سکتے ہیں، خاص کر جب آپ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں تو اپنے ہر نماز کے سجدے میں ہینڈ پریکٹس کرنے والا یا کسی بری عادت کا شکار یہ دعا پڑھے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے اس بری عادت سے چھٹکارا عطا کر دے گا۔ جیسا کہ ہینڈ پریکٹس ہے، وہ دعا جو آپ اپنی نماز کے ہر سجدے میں پڑھیں، وہ دعا جو آپ تشہد کے آخر کی دعاؤں میں پڑھیں، وہ دعا یہ ہے، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، یا اللہ جس طرح تو نے میری صورت خوبصورت بنائی ہے، یا اللہ تو نے جس طرح میری صورت خوبصورت بنائی ہے، میرے اخلاق کو، میری عادات کو بھی اسی طرح سونا اور خوبصورت بنا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ایک اور بھی یاد کر لیں، کیا یاد کریں گے؟ ایک اور دعا بھی بتا دیتا ہوں، یہ بھی آپ سجدوں میں پڑھیں، تشہد کے آخر میں پڑھیں، اللہم جنبنی منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء والادواء، اللہم جنبنی منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء والادواء۔ ہینڈ پریکٹس ہے یا کوئی اور بری عادت ہے، اللہ سے یہ آپ دعا کریں کہ یا اللہ مجھے بچا دے برے اخلاق سے، برے اعمال سے، بری خواہشات سے، بری بیماریوں سے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔